अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान इंतजार हैदरी और आप देख रहे हैं द इंडोज। नाजरीन, आज से तकरीबन 350 या 351 दिन पहले भी टीएलपी में और हुकूमत के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था और आज 1 नवंबर जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो इससे एक रोज पहले भी हुकूमत और टीएलपी के दरमियान मुआहिदा हुआ है। आज से जो पहले मुआहिदा हुआ था, जो 16 नवंबर 2020 को हुआ था, उस पर उस वक्त के वजीर दाखिला ने दस्तखत किए थे और वजीर मजहबी अमूर ने दस्तखत किए थे, जबकि टीएलपी की शूरा के 3 अरकान ने उसके ऊपर दस्तखत किए थे और उस मुआहिदे पर इस्लामाबाद के कमिश्नर के भी दस्तखत थे। और ये मुआहिदा आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है और इसमें सबसे पहला मुतालबा जो था वो ये था कि हुकूमत फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी के हवाले से पार्लियामेंट में मामला लाएगी और 2 से 3 माह के अंदर अंदर फ्रांसीसी सफीर को मुल्क से निकाला जाएगा। और उसके बाद जो अगली बात थी वो ये थी कि जिन कारकुनान के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं उन मुकदमात को खारिज किया जाएगा। और आखिरी बात ये थी कि अब के बाद कोई नया मुकदमा जो है वो टीएलपी के कारकुनों के खिलाफ नहीं काटा जाएगा। लेकिन अभी 1 साल मुकम्मल नहीं हुआ था कि दोबारा टीएलपी सड़कों पर आ गई और 12 रबीउल अव्वल के बाद ये धरना, ये मार्च शुरू हुआ और इसका इख्तिताम आज के रोज होना है, जो कि अभी तक नहीं हुआ, क्योंकि अभी तक वजीराबाद में जो टीएलपी के कारकुनान हैं वो मौजूद हैं। जो टीएलपी की तरफ से गारंटर के तौर पर मुआहिदे में सामने आए मुफ्ती मुनीबुर रहमान, उन्होंने जब वहां पर जाकर खिताब किया और मुआहिदे के बारे में बताया तो उस वक्त भी टीएलपी के स्टेज पर मौजूद कुछ लोगों ने उनसे माइक ले लिया और कहा कि मजीद बात न करें, हम उस वक्त तक नहीं उठेंगे जब तक साद रिजवी रिहा नहीं होते, जब तक हमारे तमाम रहनुमा रिहा होकर यहां नहीं आते, हम धरना जारी रखेंगे। जिस पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने यह कहा कि उन्होंने अपना पूरा कैरियर दांव पे लगाया है और गारंटी दी है कि आप धरना खत्म करेंगे और मैं आपको भी गारंटी देता हूं कि हुकूमत की तरफ से मुआहिदे की पासदारी की जाएगी, लिहाजा ये एहतजाज खत्म किया जाए। लेकिन अभी तक ये एहतजाज खत्म नहीं हुआ। जुड़वा शहरों की सूरत हाल यह है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में जितनी रुकावटें खड़ी की गई थी वो तमाम खत्म कर दी गई हैं, लेकिन अभी भी दरियाए जेहलम पर रुकावटें बदस्तूर मौजूद हैं, क्योंकि अभी तक धरना मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुआ। इसके साथ साथ दूसरी बात यह है कि जो पहला मुआहिदा था वो था फ्रांसीसी सफीर के निकालने का, लेकिन अब जो मुआहिदे के मंदरजात सामने आए हैं वो हैं कि फ्रांस के मामले पर अब टीएलपी कोई एहतजाज, कोई मुजाहिरा, कोई मार्च, कोई धरना नहीं देगी। तो इस लिहाज से टीएलपी ने यू टर्न ले लिया है और अब उनके जो मुतालबात हैं वो ये हैं कि हमारी तंजीम को मुकम्मल तौर पर फाल किया जाए, हमारे कारकुनों को रिहा किया जाए, साद रिजवी को रिहा किया जाए, 4th शेड्यूल से नाम खारिज किया जाए। अब ये मुतालबात हैं जो टीएलपी की तरफ से किए गए हैं, जिन्हें हुकूमत की तरफ से ये कहा गया है कि तस्लीम जरूर किया जाएगा, लेकिन एक प्रोसेस होगा, उस प्रोसेस के तहत जो है मामलात को आगे बढ़ाया जाएगा। अदालतें अगर रिलीफ देती हैं साद रिजवी को तो हुकूमत को कोई एतराज नहीं होगा। अगर कानूनी प्रोसेस से टीएलपी के ऊपर से पाबंदी हट जाती है तो उस पर भी हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की रुकावट नहीं डाली जाएगी। 2 हफ्तों के अंदर अंदर यह बताया जा रहा है कि टीएलपी से पाबंदी हट सकती है और साद रिजवी की रिहाई 1 हफ्ते के अंदर अंदर मुतवक्के है। तो ये तमाम चीजें हैं। इसके ऊपर एक स्टीयरिंग कमेटी भी बनी है और स्टीयरिंग कमेटी का एक मुख्तसर इजलास जो है गुज़िश्ता रात हो चुका है, लेकिन दूसरा बड़ा इजलास जो है वो अभी अली मोहम्मद खान की सरबराही में लाहौर में जारी है। हुकूमत और मुजाहिरीन के दरमियान मसालत के लिए बरेलवी मकतब फिक्र की जय्यद शख्सियात जो हैं वो मैदान में आई थी। एक 12 रुकनी मसालती कमेटी बनी थी और उस मसालती कमेटी ने साद रिजवी समेत दोनों फरीकैन से बात की थी, सदर वजीर आजम से मुलाकात की थी, साद रिजवी से मुलाकात की थी और मामलात को अफाम व तफहीम से हल करने की एक फिजा बनाई थी। लेकिन ऐन मौका पर मुफ्ती मुनीबुर रहमान आ गए और उन्होंने तमाम सूरत हाल जो है वो अपने कंट्रोल में कर ली और उनकी वजह से वजीर मजहबी अमूर बैकफुट पे चले गए, उनकी वजह से वजीर दाखिला भी बैकफुट पे चले गए, क्योंकि मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने यह कहा था कि वजीर दाखिला और वजीर मजहबी अमूर झूठ बोल रहे हैं और इस मामले पर आर्मी चीफ को
اور وزیر اعظم کو نوٹس لینا چاہیے اور معاملات کو افہام و تفہیم سے حل کرنا چاہیے، جس کے بعد ان کی آرمی چیف کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی اور اس کے بعد پھر انہی کے مطالبے پر ایک اور کمیٹی قائم کی گئی اور اس کمیٹی میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، اس کمیٹی میں اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر پارلیمانی امور شامل ہوئے اور دوسری طرف سے مفتی منیب الرحمان اور ان کے ساتھ بشیر فاروقی جو ہیں انہوں نے کردار ادا کیا، جبکہ ٹی ایل پی کی مجلس شورا سے بھی 2 ارکان کو لیا گیا اور مذاکرات کو حتمی شکل دے کر پریس کانفرنس کی گئی۔ اس پریس کانفرنس سے پہلے صاحبزادہ حامد رضا کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی گئی، لیکن حامد رضا صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ان کے ساتھ 31 علماء ہیں اور 31 علماء کی ایک 12 رکنی مصالحاتی کمیٹی ہے، وہ کمیٹی اگر شامل ہوگی تو میں پریس کانفرنس میں بیٹھوں گا، جس پر انہیں جواب دیا گیا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کو کچھ لوگوں پر اعتراض ہے، تو حامد رضا کی طرف سے بھی یہ کہا گیا کہ مفتی منیب الرحمان صاحب کو کچھ لوگوں پر اعتراض ہے تو زیادہ تر لوگوں کو مفتی منیب الرحمان صاحب پر بھی اعتراض ہے، اس لیے اب اس معاہدے میں بطور گارنٹر ہم شامل نہیں ہوں گے، ہم اس معاہدے کی مخالفت نہیں کریں گے، لیکن اس معاہدے کے جتنے اثرات ہیں جو بھی پڑیں گے، چاہے وہ مثبت پڑیں یا منفی پڑیں، اس کی ذمہ دار مفتی منیب الرحمان ہوں گے اور پھر ٹی ایل پی کی قیادت ہوگی۔ اس سے اب علماء مشائخ کا لینا دینا کچھ نہیں ہوگا۔ تو یہ ایک بڑا سوال ضرور پیدا ہو گیا تحریک لبیک کے لیے کہ پہلا جو وہ اپنے ایک بنیادی موقف سے ہٹے فرانسیسی سفیر کی ملک بدری کے حوالے سے، اور جس طرح سے وہ ناموس رسالت کے عنوان کو لے کر مارچ کر رہے تھے، اس بڑی مطالبے سے وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ بریلوی مکتب فکر کی جو بڑی شخصیات ہیں، جن میں پیر آف سیال شریف شامل ہیں، جن میں حامد سعید کاظمی جیسی شخصیت شامل ہیں، جس میں سروت اعجاز قادری اور ابو الخیر زبیر جیسی شخصیات شامل ہیں، وہ اس تمام صورتحال میں اس بے رخی پر ضرور نالاں ہیں اور انہوں نے ابھی تک باضابطہ طور پر گلا نہیں کیا، لیکن جو اندرونی کہانی ہے وہ یہ ہے کہ عین وقت پر الگ کیا گیا اور مفتی منیب الرحمان کو آگے کیا گیا، تو اس پر سوال ضرور ہے۔ دوسرا سوال ابھی بھی بریلوی مکتب فکر میں یہ ضرور اٹھتا ہے کہ مفتی منیب الرحمان نے کچھ عرصہ پہلے کراچی میں ایک متنازع تقریر کی تھی، اس پر بھی لوگوں کو شدید تحفظات ہیں اور اس وقت بھی کچھ لوگوں نے یہ کہا تھا کہ یہ بریلوی مکتب فکر کی عقائد کی نفی ہے جو بات مفتی منیب الرحمان کی طرف سے کہی گئی۔ اس کے علاوہ ایک اور جو سوال اٹھتا ہے وہ ہے معاویہ اعظم اور سعد رضوی کی جیل میں ملاقات اور اورنگزیب فاروقی کی حمایت، لال مسجد شہداء فاؤنڈیشن کی حمایت۔ یہ وہ سوالات ہیں جو اب بریلوی مکتب فکر میں اٹھ رہے ہیں اور جید علماء کے ساتھ مشائخ بھی اس کے اوپر سوالات اٹھا رہے ہیں اور تحریک لبیک پاکستان کی سیاسی مستقبل کے اوپر بھی سوال اٹھ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر اب غور کرنا پڑے گا تحریک لبیک پاکستان کو کہ وہ اپنا دھرنا کس طرح سے ختم کرتی ہے اور اپنے کارکنان کو کس حد تک مطمئن کرتی ہے کہ جب یہ کہا گیا تھا کہ اب یہ دھرنا اس وقت تک ختم نہیں ہوگا جب تک ان کے تمام مطالبات تسلیم نہیں کیے جائیں گے، لیکن جو معاہدہ 2020 میں 16 نومبر کو ہوا تھا اور جو معاہدہ اب 1 نومبر 2021 کو سامنے آیا ہے، ان دونوں معاہدوں میں زمین آسمان کا فرق ہے اور ایسے لگتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان بھی ایک بڑا یو ٹرن لے چکی ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔